अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुहतरम हज़रातु। माजिद ख़ान पलव इस्लामी चैनल की तरफ से खुशामदीद बेरी। नन पयो अहम तरीन मसला बानी इस्ताद सर बहस कोमा कम ची दरूयती हिलाल मसला दा औ ज़मून दरूयती हिलाल कमेटी चिकम शरई हैसियत दे आगे बानी बा लक्षांत की द उलमाए किरामो द मुफ्तियान किरामो बा तनाजुर के बहस उकु टूल अवल दा मसला ची गवाही बसूक कबल द गवाही द कबल वल अहल सूक दी न दा जमुंगा टूल गडु पताओ शामी वाला इब्न आमिदीन शामी रहमतुल्लाह अलैह, फतावा तातार खानिया वाला, फतावा हिंदी वाला, आलमगीरी वाला दा पा मुस्तनद दलाइल लिखली दी ची गवाही बा हगा सूक कबलई ची आगता विलायती आम्मा हासिल है ची विलायती आम्मा चाहता हासिल नदी दे द गवाही द कबलवलु अहल नदी उस विलायती आम्मा चाहता हासिल दा नो हाकिमी वक़्त ता हासिल दो हाकिमी वक़्त दा बिया काजी तवर कड़ी दा यानी हिलाल कुमेटाई था हिलाल कुमेटाई हैसियत दा शरई काजी हैसियत दे यानी विलायती आम्मा हिलाल कुमेटाई वाला ता हासिल दो पदी बांदी द डीरू जमहूरू उलमाए किरामू फतवदा जबागी के मुफ्ती तकी उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह शामिल दे। न लिहाजा अवल खुदा खबर बज़ैन की कीदू ची विलायत आम्मा चतन नहीं हासिल अगा गवाही नशी कबल वले खादी वज़ीर भी MNA भी दे AC भी DC भी वज़ीर आला भी वज़ीर आज़म भी सदर पाकिस्तान भी ची विलायत आम्मा तन्नदा हासिला चूँकि विलायत आम्मा मरकज़ी कमेटी वाला तवर करे शवीदा लिहाजा दी तन्नदा हासिल नुदी गवाही नशी कबल वली दी द अख्तर या दरोजे ऐलान नशी कवली कवे कड़लो नुदा बगैर शरई मतलब कि जमू वज़ीर आज़म से बो यानी मरकज़ी हुकूमत जमू ऐलान उकड़लो हिलाल कमेटी वाला न दे कड़े नुदा बगैर शरई नुदी द ऐलान बा हैसियत नवी दा जमूंगा टूली पताओ लिखली दी पदे ज़िमन के जुतास्ता दारुल कराची वाला यो पतवा द बयानुमा द दारुल कराची वाला सवाल शवे दे सवाल दास शवे दे ची ज़मून पा KPK की यानी खैबर पख्तूनख्वा की मुख्तलिफ गैर सरकारी कमेटी भी चिदागी दा ऐलान पौजवान खलक अख्तर उकी नो आया दबी सहीसियत शते औ कनिश्ता दी जब कि दा तपोस हम शवे दे ची अक्सर दगा कमेटो वाला गलत शी दा मियाश दक्कार के दलो ऐलान उकी औ पसबाल बानी मियाश कर नशी लका डेर करो दा सी शिवी दी जम पे इलाकों की 28 रमज़ान बांदी ऐलान शवी दी बिया पसबाल बानी मियाश न दक्कार शवी पसबाल बिया रोजे भी बिया पबल रोज बानी अख्तर शवी दी हालांकि गैर सरकारी कमेटो वाला ऐलान कड़ी हो बाजी हज़रात दा वैसर अख्तर कड़ी नो सवाल दासी की शवी दी जवाब सवर कई दारुल कराची वाला रियासत की तरफ से मरकज़ी रोयती हिलाल कमेटी और उसकी ज़ीली सूबाई कमेटियों के होते हुए मुतवाज़ी गैर सरकारी कमेटियों का शरअन कोई एतबार नहीं है तदे शरअन है इस एतबार नशे कम गैर सरकारी कमेटी दी और ना उनके फ़ैसलों के मुताबिक अमल करना और करवाना दुरुस्त है क्योंकि रियासत की तरफ से जो मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी कायम है इसकी हैसियत काजी के है और शरअन चाँद की रोयत के ऐलान की विलायत इसे ही हासिल है। लिहाजा अगर मरकज़ी कमेटी रमज़ान या ईद के चाँद नज़र आने का ऐलान करे तो ये फ़ैसला है और उसका हुक्म ये है कि इस फ़ैसले के मुताबिक अमल करना तमाम अहले पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है और इसके ख़िलाफ़ करना जायज़ नहीं है। लिहाजा उलमाए किराम को भी चाहिए कि वो आवाम को मरकज़ी कमेटी के ऐलान के मुताबिक अमल करवाने की कोशिश करे क्योंकि मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी को विलायत आम्मा हासिल है कसम च मऊए ची विलायत आम्मा चाहता हासिल ले नो दे बगवाही कबल वलिश जिसकी वजह से वो शहादतों को वसूल कर सकती है जो
ईदैन और बाज़ सूरतों में रमज़ान के लिए ज़रूरी है। नीज़ मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी के ऐलान के मुताबिक अमल करने से उम्मत फितना इंतशार से बच जाती है। इसके बरखिलाफ़ मुतवाज़ी गैर सरकारी कमेटियों को चूँकि विलायत आम्मा हासिल नहीं, इसलिए वो शहादतों को वसूल नहीं कर सकता है। दा कमेटी कमची गैर सरकारी दी दा रोयत हिलाल कमेटी मातहत चिकम नदी नदी त विलायत आम्मा निश्ते दी शहादत वसूल कवली नशी दसरा द शहादत द वसूल कवली दी आहल नदी। नीज़ मुतवाज़ी कमेटियों के ऐलानात के मुताबिक अमल करने से अवाम में फितना इंतशार पैदा होता है, क़त्ल व क़िताल तक नौबत आ जाती है। लोग दीन और अहली दीन के बारे में शुबहात के शिकार हो जाते हैं और सुएज़वन में मुब्तला हो जाते हैं, जिसका मुशाहदा हर साल रमज़ान और ईदैन के मौका पर इन इलाक़ों में होता है जहाँ मुतवाज़ी कमेटियाँ बनी हुई हों। मुस्तफ़ाद मिनत तब्वीब मुस्तनद फतावदा। रोयत हिलाल की शहादत कबूल होने के लिए दीगर शराइत के साथ साथ मजलिस क़ज़ा का होना भी शर्त है। मज़ीद तफसील के लिए मुलाहिज़ा फरमाइए रिसाला रोयत हिलाल मुअल्लफ़ा हर मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी उस्मानी साहिब नव्वरल्लाहु मरक़दहू। दो रिसाले लिखली दागन ममजूद अस्त दलाइल उम चे मुंगा द रोयत हिलाल कमेटी मातहत दनच कंबल सवाल शवे मसूला सूरत में इन लोगों पर मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी के ऐलान के मुताबिक रोज़ा और ईद करना लाजिम है, क्योंकि मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी को पूरे मुल्क में विलायत हासिल है, इसलिए इसका ऐलान पूरे मुल्क के लिए हुज्जत है, जबकि मुतवाज़ी गैर सरकारी कमेटियों के पास विलायत नहीं है, लिहाजा इनका ऐलान भी आम लोगों के हक़ में हुज्जत नहीं है और इसके मुताबिक अमल करना भी लाजिम नहीं है। इस सिलसिले में उलमाए किराम और पढ़े लिखे लोगों को चाहिए कि वो हिकमत और बसीरत के साथ दूसरे लोगों को भी मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी के ऐलान के मुताबिक अमल करवाने की कोशिश करें, न कि गैर सरकारी कमेटियों की मुवाफ़क़त करके गलत तर्ज़ अमल की मज़ीद तायद करें। या बल्दन जिकम सवाल शुरू दाखिल जवाब वर कई सूरत मसूला में जब सरकारी तौर पर मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी ने ईद का चांद नज़र न आने का ऐलान किया, इसके बावजूद जिन लोगों ने गैर सरकारी मुतवाज़ी कमेटियों के ऐलान के मुताबिक ईद मनाई, उनके ज़िम्मा लाजिम है कि मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी के ऐलानी ईद के हिसाब से उनके जितने रोज़े ज़ाया हुए हैं उनकी क़ज़ा करें। खरी उस फल्कियात वाला सवई देखम द उलमाए किरामो पतवदा चीज़ जदीद अदालता पदी की मदद अगस्त लिखीगी फल्कियात वाला सवई पाकिस्तान में शवाल का चाँद नज़र नहीं आया, ईद उल फितर 3 मई बरोज़ मंगल को होगी। ये ऐलान फल्कियाती लिहाज से बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि आज पाकिस्तान में चाँद का आम आंख से दिखाई देना मुमकिन ही नहीं था। इसकी वजह यह है कि गुरूब आफ्ताब के वक़्त चाँद की उम्र 17.5 घंटे थी। मौजूदा हालात में काबिल रुयत चाँद की उम्र 19 घंटे होनी चाहिए। चाँद के उफ़क़ से बुलंदी 60 डिग्री के आसपास थी। आम आंख से दिखाई देने के लिए चाहिए चाँद की बुलंदी 9 डिग्री से ज़्यादा होनी चाहिए और पुरुम दे सुमरऊ दर्दा प्रवतों बस 7 डिग्री और पकारदा चिदा 9 डिग्री भी। चाँद गुरूब आफ्ताब के 35 मिनट बाद गुरूब हो गया। चाँद और सूरज के गुरूब के माबैन 40 मिनट का फ़र्क हो तो चाँद दिखाई दे सकता है। द 35 मिनट बस प्रेवती दा और 40 मिनट कम से कम चिदाई बीन बियादा पा आम स्तरगबानी दा मुकम्मल तफसील फल्कियात वाला और कड़े दा बिनोरिया न्यू टाउन चिका मदरसा दा जमू मुस्तनद इदारा दा यूसुफ बनूरी से रहमतुल्लाहि अलैहि वाला नदीनो तपोस शवे दिन डीरी पतावी दा सिदी यो पतवा उस्ता बयानों में किसी इलाके में सवाल शवे दी चिमू द चासरा अख्तर या रोजनिस नोदी जवाब वर कई किसी इलाके में कोई काजी या हुकूमत की तरफ से मुकर्रर करदा कमेटी पूरे ज़िले या सूबे या पूरे मुल्क के लिए हो और वो शरई शहादत वसूल होने पर चाँद नज़र आने का ऐलान कर दे, तो इसके फ़ैसले पर अपनी हुदूद और विलायत में उन लोगों पर जिन तक फ़ैसला और ऐलान यकीनी और मुतबर ज़रिए से पहुँच जाए अमल करना वाजिब होगा। चूँकि मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी काजी शरई की हैसियत रखती है। बार बार दा अरसकुम च कमेटी वाला जमून द शरई काजी हैसियत लरी काजी शरई की हैसियत रखती है, लिहाजा शहादत मौसूल होने पर अगर वो ऐलान कर दे तो मुल्क में जिन लोगों तक ये ऐलान मुतबर ज़राए से पहुँच जाए उन पर रोज़ा रखना या ईद करना लाजिम होगा। मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी के अलावा
गैर मजाज प्राइवेट कमेटियाँ रोयत हिलाल का फ़ैसला करने में खुद मुख्तार नहीं है और उनका फ़ैसला दूसरे लोगों के लिए काबिल अमल नहीं है, इसलिए उनको विलायत आम्मा हासिल नहीं और उनका ऐलान आम लोगों के लिए हुज्जत नहीं है। लिहाजा सूरत मसऊला में रोज़ा और ईद मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी के फ़ैसले के मुताबिक करना लाजिम है। हाँ, अगर किसी शख्स ने खुद चांद देखा उस दबा की बल मसला दा कचा पखपल बांदी मियाश उली दला और द गवाही कबूला नशवला अतार वाली लिखली दी रद्दुल मुख्तार वाला लिखली दी पतावता तारखानिया वाली लिखली दी नो दे पखपल बांदी रोजनिस खो कदा अख्तर मियाश दो उली दो 100% दा यकीन दे چې دا د اختر میاشت ده او په څه وجه باندې د ګواهي قبوله نشوه ده نو دی به اختر نه کوي، دی به روژه نیسي. یعنې په دواړو صورتونو کې که د رمضان میاشت ولیده که د شوال میاشت ولیده او د ګواهي رد شوه ده دی به روژه نیسي، دی به بوزه کوي نه. لہذا صورت مسئولہ میں روزہ اور عید مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے فیصلے کے مطابق ہاں اگر کسی شخص نے خود چاند دیکھا تو اپنی ذات کے حد تک اس کے لیے اس پر عمل کرنا لازم ہے. دو حوالے بیا ولکړل دي زه د وخت د کمی د وجې نه او دا ویډیو د اوږدېدو د وجې نه هغه نشم ویلی، صرف نومونه اخلم. نیل الاوتار میں ہے دا بیا لیکلی دي دغه شاندګي پتاوا تاترخانیه میں ہے دغه رنګې مفتی محمود رحمت الله علیه د لیکلي په زبدة المقال فی رؤیة الهلال کی او دغسې جواهر الفقه بالا دا لیکلی دي او دا دارالعلوم بنوریا ټاون والا دا راغستې ده د دارالعلوم کراچي والا فتوا یې راغستې ده. نو مخکې هم د دارالعلوم کراچي دا هم د دارالعلوم کراچي فتوا ده او داسې زمونږ چې کوم ډېرې مستندې ادارې دي د هم دغه شان ډېرې فتاوې موجود دي. لهذا د انتشار نه د بچ کېدو لپاره زمونږ روژه او اختر به د هلال کمیټه والا سره دي. بل دا چې هلال کمیټه والا باندې حکومت نشي اختر کولی ونه پې یعنې دوی په هغوی باندې حکم نشي منلی که نه. زمونږ وزراو ډېر زیات کوششونه وکړله. پرون زمونږ مذهبي امور والا مفتی عبدالشکور صاحب رحمت الله علیه هغه ډېر کوشش وکړلو لیکن هلال کمیټه والا د هغوی باندې حکم نه چلیږي. لهذا هغه خپله خبره واپس واخیستله او د هغه بیان هم راغلی دی. ښایي اوس دا مفتی شفیع عثماني رحمت الله علیه د چې کوم رسالې لیکلي د هغې نه ستاسو ته دلایل یو څو بیانومه. دا مسله چې څنګه بیان شوه ده چې شرعي گواهی د رؤیت هلال دا به څوک قبلوي، د دې مجاز څوک دي؟ نو هغه رؤیت هلال کمیټه والا دي. اوس کم قسم گواهی به دوی قبلوي د کومو حضراتو؟ نو د هغې دپاره دا شرط دی د ګواهانو دپاره چې دی مسلمان وي، عاقل وي، بالغ وي او دی ړوند هم نه وي، بینا وي. لکه د نابینا ګواهي د میاشت مبارکي ده نه قبلېږي. دغه شان د ټولو نه لازمي شرط د گواهی دپاره دا دی چې دی به عادل وي. عادل معنی ده چې دی به په ګناهي کبیره کې مبتلا نه وي. دغه شان دی به په ګناهي صغیرو باندې اصرار نه کوي، دی به په فسق او په فجور کې نه وي مبتلا، د ده ګواهي به قبلېږي. او که دی به دې کې مبتلا و نو په قاضي باندې یعنې رؤیت هلال کمیټه والے باندې دا لازم نه دي چې د ده ګواهي قبوله کړي. البته قرائنو ته وګوري، دلایلو ته وګوري چې دی رښتیا وایي. د قرائنو دا خبره او د دلایل نو قاضي ته دا اختیار حاصل دی چې دی ګواهي قبلول غواړي د یو ګناهګار کس چې د هغه فسق ظاهر وي او د ده دغه خبره د دلایلو مطابق وي، یعنې د قرائنو سره متضاد نه وي، نو بیا قاضي د ده ګواهي قبلولی شي. او که نه قبلوي نو لازم پې نه دي. بهرحال هغه د ګواهانو هغه حیثیت او نوعیت ته علماء کرام د بګوري. اوس د ګواهۍ نصاب څومره دی؟ نو دا مفتی شفیع عثماني رحمت الله علیه دلایل راټول کړي دي. هدایي والا دغه شانته کې درالمختار والا شامي والا دغه حوالې ورکړي دي او فرمایي چې د ګواهانو دپاره دا شرط دی چې د دوی تعداد چې کله مطلع صاف وي او تقریبا لوی وطن نه په ډېرو علاقو کې مطلع زموږ صاف وي، موسم صفا وي. نو چې کله مطلع صاف وي نو جمع غفیر د هغې دپاره شرط دی. جمع غفیر څه ته وایي؟ نو په دې کې د فقهاو مختلف اقوال دي. یو قول پکې دی چې اکثرو خلکو لیدلي، اکثر معنا ډېرو خلکو لیدلي دي. دویم قول دا دی چې د هرې محلې نه دوه کسانو لیدلي وي. درالمختار والا دا راغستی دی قول. او بل قول پکې دا دی
چې دومره کسانو لیدلی وي چې انسان په دې خبره مجبور شي چې دوی اوس دروغ نه وایي. نو 100 کسانو یا 80 یا 130 او 150 دا ممکن دی چې دا کسان په دروغ باندې راجم شي، ځکه د سوشل میډیا زمانه ده او ډېر د دروغو نه کار اخیستل کېږي. تاسو به پرون لیدلی وي چې پرون څومره فیک نیوز دا چلېدل که نه چې مرکزي کمیټه والا اعلان وکړو، حالانکې هغوی د میاشتې لیدلو اعلان نه دی کړی. ډېرو کسانو دغه تقریبا یو 80 کسان خو ما لیدلي دي. نو چې دومره کسانو ته دا تعداد ورسېږي چې انسان په دې مجبوره شي چې دا دروغ اوس نه وایي. دې وجې نه شرعي والا شریعت دا مقرر کړل چې دا به جمع غفیر ته رسېدلي وي. او تاسو ته یو عقلي خبره هم وکړم چې کله میاشت انتهایي باریکه وي، انتهایي نری وي او په یو علاقه کې ښکاره شي، نو بیا د هغه کلیواله نه د هغه علاقې والا نه چې تپوس کوي نو هر یو کس وایي ما لیدلي ده، زنانه هم وایي ما لیدلي ده او نارینه هم وایي ما لیدلي ده، ځکه یو ته وښیي بل ته وښیي. نو که ډېره باریکه هم وي نو تقریبا نیم کلی لیدلي وي. دې وجې نه وایي که نه چې جمع غفیر د دې لپاره شرط دی. بل ما عرض وکړو چې په دروغ باندې خلک را جمع کېدي شي. زموږ استاد محترم د خپل استاد خبره کوي چې هغه یو جومات ته لاړلو، نو یو بوډا بابا و ډېر زیات یې ژړل او د زړه د درد نه یې ژړل. نو دغه مولانا صاحب فرمایي زه له خواله ورغلم، تپوس مې وکړو چې څه وجه ده؟ نو هغه راته وویل چې دا مونږ په نوجوانۍ کې 14 کسانو مونږ راغلو او یو عالم ته یو مولانا صاحب ته به کېناستو، هغه ته به مو وویل چې مونږ میاشت لیدلې ده، قسمونه به مو ورته وخوړله، حالانکې مونږ به میاشت نه ولیدلې او په خلکو به مو اختر وکړلو. نو دغسې واقعیت پکې هم راتلی شي. او دا د 1980 خبر نه، اوس دې زمانه کې به څومره خلک وي دروغ ویونکو والا. لہذا پکار دا چې موږ د رؤیت هلال کمیټې په خبره باندې عمل وکړو، نو اتفاق به هله راشي. او که د هغوی په خبره عمل نه کړو نو بیا اتفاق نه راځي، ځکه بیا په یو کلي کې د یو کور والا به اختر وي، د بل به نه وي، د یو به اختر وي، د بل به نه وي اختر. چې کله موږ د رؤیت هلال کمیټې په خبره باندې عمل نه کوو نو اتفاق صرف او صرف زموږ په دغه باندې راتللی شي. او که موږ د هغوی په خبره عمل وکړو او هغوی خطا وي نو هغوی هم نه دي ګناهګار او موږ هم نه یو ګناهګار، ځکه هغوی ذمهوار دي زموږ. خو که قصدن عمدن هغوی غلطي وکړل نو بیا خو ګناهګار دي. خو که فرض کړه په خطایۍ کېدو شول او قصدن عمدن به ځکه نه کوي چې په هغې کې د هر مکتب فکر علما شامل دي، دیوبند والا پکې دي، بریلیان صاحبان پکې دي، اهل حدیث حضرات پکې دي، ټول مکتب فکر په دې کې شامل دي او علما دي جید او مستند علما کرام دي. نو هغوی خبره قصدن عملا نشي غلطېدلی. خو که غلط شوله نو هغوی هم نه دي ګناهګار، چا چې په عمل وکړو هغوی هم نه دي ګناهګار. او کوم چې زمونږ غیر سرکاري کمیټې دي چونکې دوی ذمهوار نه دي، نو که غلط نه شو خو زه ټیک ده، او که غلط شوله نو دا کمیټه والا هم ګناهګار دی، چا چې د دوی په خبره عمل وکړو دا هم ګناهګار دی. ولې دا زموږ ذمهوار نه دي. لهذا دوی د خپلې ذمهوارانو ځان چې کوم دی دا مبروا کول چې موږ هم ګناهګار نه شو، په هلال کمیټې باندې عمل کول. څنګه چې ما تاسو ته فتاوی د جمهور علما کرامو بیان کړلې، ډېرو علما کرامو دا فتاوی دي او په دغه باندې عمل هم دی. بیا بعضې زموږ حضرات دا وایي چې پنجاب والا کسان دا روژې نیسي د الله بندګانو په صوبر زموږ په دې صوبه کې د پښتنو په دې صوبه کې دومره عوام نه دي لکه په پنجاب کې چې دینداره کسان څومره دي. لکه عوام خو د پنجاب ډېر دي، خو کوم کسان چې روژې نیونکي دي یعنې علما، طلبا، تبلیغیان حضراتو، صوفیایي کرام حضراتو، دینداره حضرات، دا زموږ د صوبې د عوامو نه ډېر دي. نو آیا هغوی به هم روژې نه نیسي؟ بیا په سند کې څومره علما کرام دي، په کراچۍ کې څومره علما کرام دي. نو لهذا د قضان لپاره جواز چې کوم دی دا جوړول دا نه دي پکار. الله رب العالمین دې موږ په دې خبرو باندې پوه کړي. او بل دې ویډیو باندې چا ته تکلیف رسېدلی نو معافي غواړم او سیاسي تناظر کې به دې ته نه ګورو، ځکه زموږ په صوبه کې د هر چا حکومت یې موږ د هلال کمیټې سره اعلان کوو. MMA والا اعلان کړی و او جماعت علما والا چې په هغې کې په کثرت سره و، لیکن بیا موږ د هلال کمیټې والا حمایت کولو. اوس هم زموږ قاسم علي خان والا د زموږ د سر ستوري دي، د زموږ د سر تاجونه دي، لیکن موږ هلال کمیټې والا پابند یو، موږ په هغې باندې عمل کوو. الله رب العالمین دې زموږ اتفاق او اتحاد نصیب کړي.